अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है शहला नौरीन। आज हम बात करेंगे तकसीम के प्रोसेस में नक्शा जात और वंडा जात कैसे बनाए जाते हैं और उनमें क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं और हम उन्हें कैसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तकसीम का अमल एक इंतहाई पेचीदा अमल है। तकसीम के मामलात में लोगों को सबसे ज़्यादा मुश्किलात पेश आती हैं। जब रेवेन्यू कोर्ट में तकसीम का अमल स्टार्ट होता है, रेवेन्यू ऑफिसर को तकसीम के लिए दरख्वास्त दी जाती है। पार्टीज को नोटिस जारी करने के बाद दरख्वास्त गुजार नक्शा जात बनाने के लिए तहसीलदार को एक दरख्वास्त देता है। तहसीलदार वो दरख्वास्त पटवारी हल्का को मार्क करता है। पटवारी हल्का नक्शा अलिफ और नक्शा बे तरतीब देता है। नक्शा अलिफ में पटवारी खेवट में मौजूद तमाम मालिकान की तफसील, खेवट नंबर और कौन शख्स कितने रकबा और कितने हिस्सा का मालिक है, तमाम तफसील दर्ज करता है। तकसीम का मेन मकसद किसी के रकबा में कमी को पूरा करना और अगर बेशी है या ज़्यादती है उसको कम करना, यानी कि जिस मालिक के पास कब्ज़ा कम है उसको जिस मालिक के पास कब्ज़ा ज़्यादा है उससे लेकर उस कमी बेशी को पूरा करना है। नक्शा बे में इसी कमी बेशी का अंदराज किया जाता है। कोई मालिक, कोई शख्स किसी खेवट में कितने रकबे का मालिक है और वो कितने रकबा पे काबज है, इसकी तफसील दर्ज होती है और उसको कितना रकबा छोड़ना पड़ेगा जो जायदुल कब्जा है, और ऐसा मालिक जिसके पास कब्जा कम है उसको उसका कब्जा कैसे पूरा करके दिया जाएगा और किस मालिक के रकबा से कब्जा मिनहा किया जाएगा। ये सारी तफसील नक्शा बे में दर्ज होती है। नक्शा अलिफ और नक्शा बे तरतीब देने के बाद पटवारी हल्का इस फाइल को तहसीलदार की तरफ भिजवा देता है। नक्शा अलिफ और नक्शा बे तरतीब देने के बाद गर्दावर हल्का मौका पर जाकर नक्शा जीम तैयार करता है। जब गर्दावर हल्का मौका पर जाता है, तमाम मालिकान को वहाँ पे नोटिस किया जाता है और तमाम मालिकान की मौजूदगी में नक्शा जीम तैयार किया जाता है, जिसमें वंडाजात बनाए जाते हैं कि कौन से हसरा नमरान किस मालिक को दिए जाएंगे। वहाँ पर तमाम मालिकान की बाहम रजामंदी से कि वो कौन सा रकबा रखना चाहते हैं, कौन सा कब्जा छोड़ना चाहते हैं और किस तरह से जो तकसीम का प्रोसेस है, सेटलमेंट है, वो किस तरह से जो बाहम रजामंदी से अमल में लाया जाए। नक्शा जीम बनाते हुए तरीका तकसीम को मद्देनज़र रखा जाता है जो तहसीलदार अप्रूव करता है। तरीका तकसीम क्या होता है? तरीका तकसीम में मालिकान के रकबा की हैसियत, नोयत, डेरा जात, पानी की गुजरगाहें, रास्ते, इन चीज़ों को मलहूज़े हाथा रखा जाता है और इनको तकसीम में शामिल नहीं किया जाता। और इसके अलावा मालिक को ऑप्शन दी जाती है, इन जगहों को मुकद्दम रखते हुए आप जायदुल कब्जा में से कौन सा रकबा छोड़ना चाहते हैं। गर्दावर हल्का की मौजूदगी में बाहमी मुशावरत से तमाम मालिकान की बाहम रजामंदी से जिस पॉइंट पर तमाम मालिकान अराजी एग्री कर जाते हैं उसके मुताबिक वंडाजात तरतीब दिए जाते हैं। 90% केसेस में जब गर्दावर हल्का मौका पर जाता है नक्शा जीम बनाने के लिए तो पार्टीज में सेटलमेंट हो जाती है। वो किसी ना किसी पॉइंट पे एग्री हो जाते हैं कि हम इस तरह से तकसीम करने पर राजी हैं। इसके अलावा हर खेवट की अलग से तकसीम की जाती है। ये नहीं हो सकता कि अगर एक खेवट में एक शख्स मालिक है तो वो तकसीम के दौरान किसी दूसरी खेवट में चला जाए। वो रहेगा उसी खेवट में, रकबा उसका थोड़ा बहुत आगे पीछे कम ज़्यादा हो सकता है मलकियत के लिहाज से, लेकिन उसकी खेवट तब्दील नहीं होती, क्योंकि खेवट तब्दील करने के लिए आपको तबादला का इंतकाल करवाना पड़ता है और तबादला के इंतकाल पर फीसिस लागू होती हैं। तो जब पार्टीज एग्री हो जाती हैं उसके मुताबिक नक्शा जीम तैयार किया जाता है जिसमें वंडाजात बनाए जाते हैं।
جو اپلیکانٹ ہے جو اپنی تقسیم کروانا چاہ رہا ہے اس کا ونڈا 1 بنا دیا جاتا ہے۔ اگر کوئی اور شخص انٹرسٹڈ نہیں ہے تقسیم کروانے میں تو اس کو دیگران میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اگر اور لوگ بھی کروانا چاہ رہے ہیں، کوئی اور بھی انٹرسٹڈ ہے تو سٹیپ بائی سٹیپ اس طرح سے 1 بائی 1 سب کے ونڈا جات بنا دیے جاتے ہیں۔ گرداور حلقہ ونڈا جات بنانے کے بعد، نقشہ جیم ترتیب دینے کے بعد ریونیو آفیسر حلقہ کو تحصیلدار کو سبمٹ کروا دیتا ہے اور اس کے بعد تحصیلدار اپنا فیصلہ دیتا ہے۔ اگر پارٹیز نقشہ جیم کے مطابق ایگری نہیں ہوتی، پھر بھی کسی پارٹی کا کنسرن رہ جاتا ہے ہم اس سے ایگری نہیں ہیں، تو اس صورت میں ریونیو آفیسر ان کو 4 سے 5 آپشنز دیتا ہے، تجاویز دیتا ہے۔ آپ اس پیٹرن کے مطابق اس میں سے کوئی طریقہ کار آپ چوز کر سکتے ہیں، آپ کون سا رقبہ رکھنا چاہ رہے ہیں اور کون سا چھوڑنا چاہ رہے ہیں۔ تحصیلدار کی تجاویز کے بعد بھی پارٹیز ایگری ہو جاتی ہیں اور وہ کسی نہ کسی ایک آپشن پہ آ جاتی ہیں کہ ہم اس طرح سے پراپرٹی تقسیم کر لیتے ہیں۔ اگر پارٹیز ایگری ہو جاتی ہیں تو تحصیلدار نقشہ جیم کے مطابق اپنا فیصلہ جاری کرتا ہے اور سند تقسیم جاری کی جاتی ہے۔ سند تقسیم جاری کرنے کے 30 دن بعد وارنٹ دخل کی کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ وارنٹ دخل کے لیے گرداور حلقہ موقع پر جاتا ہے اور اگر پولیس کی اسسٹنس چاہیے، اگر کوئی پارٹی قبضہ چھوڑنے پہ ایگری نہیں ہے تو اس صورت میں وزیرِ اسسٹنٹ کمشنر پولیس کی خدمات بھی لی جا سکتی ہیں اور موقع پر جا کر گرداور حلقہ جس شخص کا قبضہ کم ہوگا اس کو اس مالک سے جس کا قبضہ زیادہ ہے اس کو قبضہ دلوائے گا، موقع پر حل چلوایا جائے گا اور پولیس کی پریزنس میں اس مالک کو قبضہ دلوایا جائے گا۔ اگر کوئی پارٹی تقسیم کے دعویٰ کے دوران یا پھر وارنٹ دخل کی کارروائی کے دوران سٹے آرڈر لے آتی ہے کسی بھی کورٹ سے، وہ ریونیو کورٹ ہو سکتی ہے، وہ سول کورٹ ہو سکتی ہے، اگر کوئی پارٹی اس موقع پر وارنٹ دخل کی کارروائی کے دوران اپنا سٹے پیش کرتی ہے تو اس صورت میں وارنٹ دخل کی کارروائی روک دی جاتی ہے۔ تحصیلدار کے فیصلے کے خلاف اپیل ADCR کو کی جاتی ہے، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر۔ آپ 30 دن کے اندر تحصیلدار کے فیصلے کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ADCR کے فیصلے سے بھی مطمئن نہیں ہیں تو آپ کمشنر کو 60 دن کے اندر اپیل کر سکتے ہیں اور کمشنر کے فیصلے کے خلاف آپ SMBR سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کو 90 دن کے اندر اندر آپ اپیل کر سکتے ہیں۔ تقسیم کا عمل ایک پیچیدہ پروسیس ہے اور اس کی کئی وجوہات ہیں۔ اس میں قانونی پیچیدگیاں، لانگ پروسیس، انسانی رویے، پراپر انفارمیشن نہ ہونا اور ایک کھاتے میں کئی مشترکہ مالکان کا ہونا، کیونکہ تقسیم کے عمل میں ہر شخص ایگری نہیں کر رہا ہوتا اور ہر مالک کا حق ہے اگر وہ کسی پوائنٹ پہ ایگری نہیں کر رہا تو وہ اس کے خلاف اپیل میں جا سکتا ہے۔ یہ چیزیں اس کو مزید کمپلیکیٹ کر دیتی ہیں۔ ایک کیس کئی سال چلتا ہے اور فائنلی SMBR سے واپس تحصیلدار کو ریمانڈ ہو کر آ جاتا ہے کہ اس کو سن کر 3 ماہ کے اندر یا 4 ماہ کے اندر فیصلہ کریں۔ جہاں پہ 7 سال لگ گئے، 10 سال لگ گئے ایک فیصلہ کرنے میں اور اپیل میں اور لیٹیگیشنز میں، وہاں پہ تحصیلدار 4 ماہ کے اندر کیا فیصلہ کرے گا؟ ایسی صورت میں صرف ایک شخص اس پروسیس کو ڈیلے کرنے کا ذمہ دار نہیں ہے، بہت سارے فیکٹر ہیں، لیکن آپ جب بھی تقسیم کا عمل کروانے جائیں تو آپ اس چیز کو انشور کریں، آپ اپنے ڈاکومنٹس اپڈیٹ رکھیں، گرداوری اپڈیٹ کروائیں، ریونیو ریکارڈ اپنا چیک کرتے رہیں، اگر کسی قسم کی کوئی انوملی ہو تو اس کو کریکٹ کروائیں، اور جب تقسیم کے عمل میں آپ جا رہے ہیں، تقسیم کا دعویٰ کرنے جا رہے ہیں تو آپ اس کا پراپر فالو اپ کریں تاکہ کسی بھی قسم کی لیٹر آن پریشانی سے بچا جا سکے۔